दोस्तों, पाकिस्तान हो या इसराइल, चीन हो या भारत हो, या फिर तुर्की, सऊदी अरब या फिर खुद अमेरिका ही हो, सबकी बात करेंगे। लेकिन आज की वीडियो का आगाज़ एक ऐसे सवाल से करते हैं जिसने नई दिल्ली और तल अबीब और कई आलमी दारुल हुकूमतों में पॉलिसी साजों को सोचने पर मजबूर कर दिया है। आखिर पाकिस्तान अचानक इतनी तेजी से अपनी फिजाई और दिफाई ताकत को क्यों बढ़ा रहा है? इतनी रफ्तार से ये बढ़ोतरी हैरान कुन है, क्योंकि पाकिस्तान जदीद चीनी HQ-9 लॉन्ग रेंज एयर डिफेंस सिस्टम हो या फिर HQ-16 हो या फिर HQ-17 मिसाइल हो या फिर खला के मदारों में शिकार करने वाला HQ-19 हो, पाकिस्तान क्यों इतनी जल्दी में इन सब को हासिल करने जा रहा है? क्यों तुर्की के जदीद ड्रोन्स और लॉइटरिंग म्यूनिशंस पाकिस्तान के दिफाई ढांचे का हिस्सा बनते जा रहे हैं? और सबसे अहम सवाल ये कि क्या यह सिर्फ हथियारों की खरीदारी या उनका हुसूल है, या इसके पीछे एक बहुत बड़ी स्ट्रेटेजिक तस्वीर मौजूद है? क्योंकि पाकिस्तान का डिफेंस बजट इतना बड़ा नहीं है जितने हथियार और जितनी ताकत चीन से पाकिस्तान को मिल रही है, या तुर्की से पाकिस्तान लेने जा रहा है, या खुद बनाता जा रहा है। दोस्तों, अगर आप जरा इस मुकम्मल तस्वीर पर नजर डालें तो पाकिस्तान सिर्फ हथियार नहीं खरीद रहा, बल्कि एक नई दिफाई दीवार को तामीर कर रहा है। एक ऐसी आहनी दिफाई दीवार जिसमें तवील फासले के मिसाइल, दिफाई निज़ाम और बहुत कुछ मौजूद है। दरमियाने फासले की हिफाजती तहें भी मौजूद हैं और जदीद ड्रोन्स वॉरफेयर की सलाहियतें भी इसी के अंदर शामिल हैं। चीन के HQ-9 को बाज़ माहिरीन रूसी S-400 के हम पल्ला निज़ामों में शुमार करते हैं, लेकिन आप क्या कहेंगे HQ-16 का, HQ-17 जैसे सिस्टम्स का, और खला तक मार करने वाले HQ-19 का, जिसकी रेंज 3000 किलोमीटर से 4000 किलोमीटर तक बताई जाती है, और खला में आने वाले बैनुल बरआज़मी मिसाइलों को भी वो नहीं बख्शता। जबकि तुर्की के कैराइल ड्रोन्स पाकिस्तान की निगरानी और स्ट्रेटेजिक सलाहियतों में इजाफा कर सकते हैं। ये तमाम इक़दामात इस बात की निशानदही करते हैं कि पाकिस्तान सिर्फ जनूबी एशिया को नहीं देख रहा, बल्कि मशरिक़ी वुस्ता में अपने इत्तेहादी सऊदी अरब और उसके इर्द गिर्द के तमाम तर इलाकों के लिए एक मुकम्मल बंदोबस्त पाकिस्तान कर रहा है। पाकिस्तान मुस्तकबिल की जंगों की नौइयत को सामने रखते हुए अपनी हिकमत अमली तो पहले ही तरतीब दे चुका है, लेकिन इस रफ्तार से चीन और तुर्की के साथ मिलकर आगे बढ़ना बहुत सी बड़ी ताकतों के कान खड़े हो गए हैं। नाजरीन, ये वही मकाम है जहां भारत और इसराइल की तशवीश का आगाज होता है। भारत गुज़श्ता कई वर्षों से अपनी अस्करी बर्तरी को बरकरार रखने के लिए हर तरह की कोशिशें कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान पर गलबा उसने कभी भी हासिल नहीं किया जो उसकी ख्वाहिश रहती है। इसराइल जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी और ड्रोन वारफेयर में दुनिया में एक नुमाया हैसियत और मुकाम हासिल करने की कोशिशों में एक अरसे से लगा है, और काफ़ी हद तक वो कामयाब भी रहा है। लेकिन जब पाकिस्तान, चीन और तुर्की के दरमियान दिफाई ताउन और इस बढ़ते हुए दिफाई और फौजी इत्तेहाद को इस तरह से मजबूत होता हुआ देखा जाता है, तो यकीनन नई दिल्ली हो या फिर इसराइल, दोनों इस पेशरफ्त का बगौर जायजा लेते हैं और इस पर काफ़ी चीज़ें तबसरे में भी आती हैं। वजह बिल्कुल वाज़ेह है, आज की दुनिया में ताकत सिर्फ फौजियों की तादाद से नापी नहीं जा सकती। ताकत का ताल्लुक टेक्नोलॉजी, फ़िज़ाई दिफा, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, मसनूई जहानत और मुश्तरका दिफाई ताउन के अलावा अहम तरीन और तगड़े और ताकतवर इत्तेहादियों का होना भी ज़रूरी है। और यही शोबे इस वक्त पाकिस्तान, चीन और तुर्की के ताल्लुकात में ज़्यादा नुमाया नज़र आ रहे हैं, जो कि बहुत सी बड़ी ताकतों के लिए मौजूए बहस हैं। दोस्तों, स्क्रीन पर जो वॉइस ऑफ खटक के नाम से आपको हमारा चैनल और उसका एक स्क्रीनशॉट नज़र आ रहा है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इसे भरपूर सपोर्ट कीजिए। हमारी अपील है कि इसे भी अपनी मोहब्बत दीजिए, और जो दोस्त यहाँ सब्सक्राइब करेंगे, कमेंट करेंगे, अगली वीडियो में उनका नाम लिया जाएगा, इस चैनल पर नहीं बल्कि वॉइस ऑफ खटक के चैनल पर आने वाली वीडियो में। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।
اب ذرا اس تصویر کو تھوڑا اور بڑا کر لیجئے۔ ایک طرف امریکہ، اسرائیل اور بھارت کے درمیان دفاعی تعاون موجود ہے جو کہ ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اگرچہ بھارت کے اس وقت تعلقات امریکہ کے ساتھ زیادہ بہتر نہیں ہیں، لیکن مان لیجئے مستقبل میں بہتر ہو جاتے ہیں۔ امریکہ دنیا کی سب سے بڑی فوجی طاقت ہونے کا دعویٰ بھی کرتا ہے اور یقیناً ٹیکنالوجی میں امریکہ بھی ایک طاقتور ملک ہے، اور اسرائیل بھی ایک ایسا ملک ہے جو جدید دفاعی ٹیکنالوجی رکھتا ہے، جبکہ بھارت گزشتہ چند برسوں میں مغربی ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو مسلسل وسعت دینے کی کوششوں میں لگا ہے اور کچھ حد تک وہ کامیاب رہا، لیکن آج کل اس کے برے دن چل رہے ہیں۔ دوسری طرف چین دنیا کی ایک بڑی سپر پاور کہلاتی ہے جو امریکہ کے ہم پلہ ہے۔ پاکستان چین کا قریبی اسٹریٹجک شراکت دار ہے۔ دوستی کو ایک طرف رکھیے، ان دونوں کے مفادات اور مستقبل کے منصوبے بھی سانجھے ہیں۔ یوں سمجھ لیجئے انہوں نے اپنا دکھ درد کہہ لے یا پھر دھوپ اور چھاؤں کہہ لے، سب کچھ بانٹ رکھا ہے، اور بعض لوگ تو پاکستان کو چین کا اسرائیل قرار دیتے ہیں۔ ترکی اپنی دفاعی صنعت اور اس طاقت کے بلبوتے پر تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے اور وہ بھی پاکستان کا اتحادی شمار ہوتا ہے، اور سعودی عرب بھی خطے میں سیکیورٹی اور دفاعی تعاون کے مختلف منصوبوں میں سرگرم کردار ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ تیل رکھنے والا ایک بڑی معاشی طاقت بھی ہے۔ اس لیے عالمی مبصرین اس پورے منظرنامے کو صرف دو ممالک کے درمیان تعلقات کے طور پر نہیں بلکہ ایک وسیع جغرافیائی اور اسٹریٹجک تبدیلی کے دور پر دیکھ رہے ہیں، اور جس کے اثرات نہ صرف نئی دلی بلکہ تل ابیب میں بھی دکھائی دیتے ہیں۔ ناظرین، یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ دنیا کسی سرد جنگ جیسے واضح بلاکس میں تقسیم ہو چکی ہے، لیکن یہ ضرور ایک حقیقت ہے کہ مختلف ممالک اپنے اپنے مفادات کے مطابق نئے شراکت دار اور اسٹریٹجک پارٹنر تلاش کر رہے ہیں۔ پاکستان اور چین کا تعلق آج صرف اقتصادی راہداری تک محدود نہیں، یہ صرف ایک روایتی دوستی نہیں، بلکہ یہ اس سے بہت آگے کی ایک چیز ہے جسے سمجھنے کے لیے دنیا کے اعلیٰ ترین مبصرین اپنے دماغوں کا زور لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ دفاع، ٹیکنالوجی، مشترکہ مشقیں، فضائی تعاون، اسلحہ سازی کے شعبوں میں بھی دونوں ممالک کے روابط پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط تر نظر آ رہے ہیں۔ پاکستان خلا میں اتنا مضبوط نہیں، لیکن چین بے پناہ مضبوط ہو چکا ہے، اور چین کی وہ طاقت پاکستان کے استعمال میں آتی ہوئی اکثر نظر آتی ہے۔ جب بھارت کے خلاف معرکہ ہوا تب بھی یہ دیکھا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ عالمی دفاعی تجزیہ کار پاکستان چین تعلقات کو محض ایک روایتی دوستانہ نہیں قرار دیتے، بلکہ ایک گہری اسٹریٹجک پارٹنرشپ قرار دیتے ہیں جسے سمجھنا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ اور جب اس تصویر میں ترکی بھی شامل ہو جاتا ہے تو خطے میں طاقت کے توازن پر بحث مزید تیز ہو جاتی ہے۔ دوستو، بھارت کے لیے اصل سوال یہ نہیں کہ پاکستان کون سا میزائل خرید رہا ہے اور کون سا ہتھیار اس کے پاس آنے والا ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ پاکستان کس سمت جا رہا ہے۔ کیا پاکستان مستقبل میں ایک ایسا فضائی دفاعی نیٹ ورک قائم کرنے جا رہا ہے جو مزید مضبوط اور مربوط ہوگا اور جس کی دیوار کو توڑنا کسی طاقت کے بس میں نہیں ہوگا؟ کیا سچ میں ایسا ہی ہونے جا رہا ہے؟ کیا چین اور ترکی کے ساتھ تعاون پاکستان کی دفاعی خود اعتمادی میں اضافہ کر دے گی اور پھر اس پر کوئی بھی طاقت غلبہ نہیں پا سکے گی؟ یہ ایک سوچ ہے جو دلی اور تل ابیب میں بھی پائی جاتی ہے۔ اور کیا اس تعاون اور اس ابھرتے ہوئے اتحاد کے نتیجے میں جنوبی ایشیا یا پھر مشرق وسطیٰ میں طاقت کا توازن کافی حد تک تبدیل ہو جائے گا؟ یہ وہ سوالات ہیں جو نئی دلی کے پالیسی سازوں کو سوچنے پر مجبور کر رہے ہیں، اور اسی طرح اسرائیل بھی خطے میں دفاعی تعاون کے بدلتے رجحانات پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے۔ پاکستان اب صرف جنوبی ایشیا میں نہیں بلکہ مشرق وسطیٰ میں بھی اپنا خیمہ گاڑ چکا ہے، کیونکہ مشرق وسطیٰ اور جنوبی ایشیا کے سیکیورٹی ماحول میں ہونے والی کوئی بھی تبدیلی جہاں اسلام آباد پر اثر ڈالتی ہے وہاں تل ابیب اسرائیل پر بھی اثر ڈالتی ہے۔ پاکستان کے حامیوں کا یہ موقف ہے کہ جدید دفاعی صلاحیتیں خطے میں استحکام پیدا کرتی ہیں، لہذا طاقت کا ہونا ضروری نہیں بلکہ لازم و ملزوم ہے، کیونکہ مضبوط دفاعی نظام، ایک زبردست میزائل طاقت اور ایک طاقتور ایئر پاور
किसी भी फरीक को जारहियत से पहले कई बार सोचने पर मजबूर कर देती है, जबकि नाकिदीन का ख्याल है कि असलहे की दौड़ खित्ते में मजीद मुकाबले को जन्म दे सकती है और पाकिस्तान जिस रफ्तार से आगे बढ़ रहा है, इससे दीगर इलाकाई कुव्वतों को भी असलहे की दौड़ में आगे बढ़ने के लिए शह मिलती है। लेकिन हकीकत शायद इन दोनों बातों के दरमियान कहीं छुपी हुई है। एक बात तय है, पाकिस्तान इस वक्त अपनी दिफाई ताकत को, अपनी मिसाइल ताकत को जदीद खतूत पर इस्तवार करने की कोशिशों में लगा हुआ है और काफ़ी हद तक और काफ़ी रफ्तार से कामयाब हो चुका है। चीन के साथ ताल्लुकात एक अजीब व गरीब रफ्तार से नई बुलंदियों को छू रहे हैं। तुर्की के साथ ताल्लुकात और दिफाई ताउन भी बड़ी रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। तुर्की के साथ दिफाई ताउन और इत्तेहाद भी पूरी कुव्वत के साथ आगे बढ़ रहा है और आलमी ताकतें इन तमाम पेशरफ्तों का बगौर मुशाहिदा कर रही हैं। आने वाले बरसों में ये शराकतदारियाँ किस हद तक आगे बढ़ेंगी, ये बहुत बड़ा सवाल है जिसे वो सोच रहे हैं। क्या ये खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को मुकम्मल तौर पर अपने कदमों में गिरा लेंगी? क्या जनूबी एशिया एक नए स्ट्रेटेजिक दौर में अब दाखिल हो चुका है जहाँ से वापसी मुमकिन नहीं? इन सवालात के जवाबात मुस्तकबिल के पास मौजूद है। नाजरीन, हम सिर्फ तबसरा और तज्जिया ही दे सकते हैं, लेकिन इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि पाकिस्तान आज आलमी दिफाई और जोग्राफियाई सियासत के अहम तरीन मुबाहिस में शामिल हो चुका है और यही वजह है कि इसकी हर नई अस्करी पेशरफ्त, हर ताकत और हर एक कुव्वत पर दुनिया की नज़रें जमी हुई हैं। क्यों और किस लिए? ये तो सवाल बार बार गर्दान की तरह हर जगह पर सुनने को मिलते हैं। आप इस हवाले से अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। अपना और गिरदोनवा के लोगों का सबका ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ व नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद, उम्मत मुस्लिमा पाइंदाबाद।